मक्का क्लॉक टावर दुनिया के मुक़द्दस तरीन मकाम बैतुल्लाह के ऐन सामने एक खूबसूरत इमारत है, जिसका इफ्तिताह 2013 में हुआ और उस वक्त ये दुनिया की तीसरी बुलंद तरीन इमारत थी। इस टावर की बुलंदी 607 मीटर यानी तकरीबन 2000 फीट थी और इसकी चोटी पर सुनहरे रंग का खूबसूरत हिलाल यानी पहली तारीख का चांद बनाया गया, जो इस कदर बड़ा है कि बहुत फासले से भी इसे देखा जा सकता है। अगरचे बहुत से लोग इस क्लॉक टावर के बारे में बहुत सी मालूमात रखते होंगे, लेकिन इसकी एक चीज है जिसके बारे में यकीनन बहुत कम लोगों को मालूम है, और वो ये है कि इस टावर की चोटी पर बनाए गए इस खूबसूरत हिलाल की तह में एक हॉल नुमा खास कमरा मौजूद है, जिसकी छत नहीं है। तो क्या ये ओपन एयर रूम किसी सिक्योरिटी गार्ड के लिए तामीर किया गया कि जिसने हर वक्त बैतुल्लाह पर और मक्का क्लॉक टावर पर निगाह रखनी है? तो दोस्तों, ऐसा हरगिज नहीं है, बल्कि ये ओपन एयर हॉल सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत के लिए मुख्तस किया गया है। इस वक्त ये हॉल दुनिया भर में इबादत की बुलंद तरीन जगह है। आप इसे दुनिया की बुलंद तरीन मस्जिद भी कह सकते हैं। जमीन से 2000 फुट बुलंद मक्का क्लॉक टावर के सबसे बुलंद मकाम पर सुनहरी हिलाल की बुनियाद में जो खास कमरा बनाया गया है, इसे कायनात के खालिक की इबादत के लिए वक्फ किया गया है। इमारत की तामीर के लिए काम करने वाले इंजीनियर्स का कहना है कि इसकी मंसूबाबंदी करने वाले चाहते थे कि काबतुल्लाह के पाकीज़ा और रूह परवर नजारे के साथ नमाज की अदायगी के लिए जगह तामीर की जाए, जिसकी तकमील के लिए बुलंद तरीन मकाम पर वाक़े हिलाल के अंदर ये खास कमरा बनाया गया, जहां मुसलमान बारी ताला की अजमतों का इतराफ करते हैं और उसके सामने सरबसजूद होते हैं। मक्का क्लॉक टावर के इस ओपन एयर हॉल यानी दुनिया की बुलंद तरीन मस्जिद तक रसाई के लिए एक तेज रफ्तार लिफ्ट के जरिए जाना पड़ता है। लिफ्ट का सफर खत्म होने पर आपको 18 मीटर का फासला पैदल तय करना पड़ता है और फिर आदमी इस हिलाल के अंदर बने इस कमरे में पहुंच जाता है, जिसकी छत ना होने के बायस इसमें से आसमान साफ नजर आता है। और अगर यहाँ से नीचे देखें तो बाकी इमारतों के साथ साथ आपको खाना काबा भी नजर आता है। इस कमरे तक पहुंचने का एक मुतबादल चेयर लिफ्ट भी है, जिसे दुनिया की बुलंद तरीन चेयर लिफ्ट होने का एजाज हासिल है। ख़वातीन व हज़रात, मक्का क्लॉक टावर की तमाम अतराफ में नस्ब किए गए घड़ियाल इस कदर बड़े साइज के हैं कि इनमें से हर एक 43 मीटर जगह घेरता है और इन घड़ियालों की हर एक सुई का वजन 1.5 मैट्रिक टन के बराबर है। इस टावर की खूबसूरती को रात के वक्त मजीद 4 चांद लग जाते हैं, जब इसमें नस्ब की गई 20 लाख LED लाइट्स रोशन की जाती हैं और पूरा टावर इन रंगारंग रोशनियों में नहा जाता है। ये रोशनियां 17 किलोमीटर के फासले से भी देखी जा सकती हैं। तो दोस्तों, ये तो था इस सवाल का जवाब कि मक्का क्लॉक टावर की बुलंद तरीन जगह पर जो कमरा बनाया गया है वो किसके लिए मख्तस है। अमूमन ये कहा जाता था कि ये कमरा सिक्योरिटी टीम के लिए डेडिकेट किया गया है, क्योंकि उन्होंने यहाँ इस बुलंदी से बैतुल्लाह और मक्का क्लॉक टावर पर निगाह रखनी होती है। इसी तरह ये भी कहा जाता रहा कि मक्का क्लॉक टावर का सबसे बुलंद तरीन कमरा बादशाह वक्त के लिए बनाया गया है कि वो कभी कभार इस बुलंदी पर आकर इस नजारे से लुत्फानंदोज होते हैं। मगर सही इंफॉर्मेशन यही है कि ये कमरा बादशाहों के बादशाह अल्लाह ताला के इबादत के लिए मख्तस किया गया है और इस वक्त ये दुनिया की बुलंद तरीन मस्जिद करार दी जा सकती है। हम सब अपने नाजरीन को अगर मक्का क्लॉक टावर की तामीर के बारे में बताएं तो जरा सोचिए कि वो घड़ी कितनी फख्रो इम्बसात की घड़ी थी, जब दुनिया इस्लाम के मुकद्दस तरीन शहर मक्का में दुनिया की सबसे बड़ी घड़ी की तंसीब के लिए बुलंद तरीन क्लॉक टावर की बुनियाद रखी गई। ये क्लॉक टावर मुसलमानों के मुकद्दस तरीन मकाम खाना काबा के पहलू में रुकने यमानी से चंद ही कदम के फासले पर मुकद्दस पहाड़ी सफा के पीछे सड़क के पार तामीर किया गया है। इस क्लॉक टावर का संगे बुनियाद 2004 में रखा गया। 2012 में इस क्लॉक टावर की तामीर मुकम्मल हो गई तो माह रमजान के मुकद्दस अयाम में इस क्लॉक को आजमाइशी बुनियादों पर 3 माह के लिए चलाया गया और अगले साल ईद उल फित्र पर इस क्लॉक का बाज़ाब्ता तौर पर सऊदी बादशाह शाह अब्दुल्ला ने इफ्तिताह किया। खाना काबा के साथ जुनूब की जानिब अजियाद किला था, जिसे तुर्क उस्मानी हुक्मरानों ने 18वीं सदी ईस्वी में तामीर करवाया था। बिल्कुल इस जगह पर सऊदी हुकूमत ने मौजूदा अजीम मंसूबे का प्रोग्राम बनाया, जिसमें दुनिया के सबसे बुलंद क्लॉक टावर, हजारों रिहायशी कमरों के अलावा एक 5 स्टार होटल की तामीर का मंसूबा भी शामिल था। इस मंसूबे को अमली जामा पहनाने के लिए यहाँ पर पहले से मौजूद किले को मस्मार करना जरूरी था। 2002 में जब अजियाद किले की मस्मारी का काम शुरू हुआ तो तुर्क हुकूमत के माथे पर बल जरूर पड़े, मगर सब कुछ बेसूद साबित हुआ, क्योंकि उस वक्त तुर्की की बजाय खाना काबा की तवल्लियत सऊदी खानदान के पास थी और खादिम
خادم حرمین شریفین کا تاج سعودی حکمرانوں کے سر پر سجا تھا۔ 8 سال تک مسلسل زیر تعمیر رہنے کے بعد جب 2012 میں اس کی تعمیر اپنے پایا تکمیل تک پہنچی تو یہ زمین سے تقریباً 1972 فٹ یعنی 600 میٹر بلند تھا۔ اس ٹاور پر لگا ہوا کلاک زمین سے تقریباً 1750 فٹ کی بلندی پر نصب کیا گیا ہے۔ کلاک کے ڈائل ایریا کا رقبہ تقریباً 20,000 مربع فٹ ہے، جبکہ اس کلاک کے منٹ کی سوئی 72 فٹ اور گھنٹوں والی سوئی 56 فٹ لمبی ہے۔ کلاک کے اوپر موٹے حروف میں اللہ اکبر لکھا ہوا ہے۔ یہ کلاک حجم کے لحاظ سے لندن کے بگ بین سے بھی 6 گنا بڑا ہے۔ مکہ کلاک ٹاور اس عظیم پروجیکٹ کا حصہ ہے جس میں 3000 کمروں والا ہوٹل بھی شامل ہے، جن میں 858 کمرے لگژری اپارٹمنٹ پر مشتمل ہیں۔ ان کمروں کی کھڑکیاں خانہ کعبہ کی طرف کھلتی ہیں، جہاں سے خانہ کعبہ اور مسجد الحرام کا روح پرور نظارہ ہر وقت کیا جا سکتا ہے۔ حج کے ایام میں اس کمپلیکس میں تقریباً 6500 زائرین قیام کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ 10,000 نمازیوں کے نماز پڑھنے کے لیے بھی ایک بہت بڑا ہال بنایا گیا ہے۔ اس پورے پروجیکٹ کی 123 منزلیں ہیں، جن میں 120 زمین کے اوپر اور 3 زیر زمین ہیں۔ اس کلاک ٹاور کی 76 منزلیں ہوٹل کے زیر استعمال ہیں۔ ایک منزل میں اسلامی میوزیم بھی بنایا گیا ہے، جبکہ 20 منزلوں پر مشتمل ایک بہت بڑا شاپنگ مال بھی موجود ہے۔ خواتین و حضرات، کیا آپ جانتے ہیں کہ اس جگہ پر کلاک ٹاور بنانے کا آئیڈیا کیوں آیا؟ 2008 میں دوحہ میں ایک کانفرنس منعقد ہوئی جس میں دنیا اسلام کے نامور جید علماء اور اسکالرز نے حصہ لیا۔ کانفرنس کے دوران وہ اس نتیجے پر پہنچے کہ 125 سالہ پرانا اختیار کردہ گرین وچ مقام دنیا کا مرکزی پوائنٹ نہیں ہے، بلکہ اس دنیا کا مرکزی نقطہ مکہ معظمہ ہے، اور یہ گرین وچ مین ٹائم جسے دنیا کا معیاری وقت قرار دیا گیا ہے مبنی بر حقیقت نہیں ہے۔ انہوں نے کانفرنس میں یہ بات بڑے وثوق اور سائنٹیفک دلائل کے ساتھ ثابت کی کہ مکہ ہی دنیا کا مرکزی مقام ہے۔ اس نتیجے کے پیش نظر ہی سعودی حکومت نے اس جگہ کلاک ٹاور تعمیر کرنے کا بیڑا اٹھایا تاکہ مکہ کلاک ٹاور کا وقت ہی دنیا کا اصلی اور صحیح معیاری وقت کہلانے کا مستحق ٹھہرے۔ اس کانفرنس کے شرکاء نے بربلا اس حقیقت کا اظہار کیا تھا کہ 1884 میں لندن کے ٹائم کو تمام دنیا پر مسلط کیا گیا تھا، جو کہ حقائق کے منافی ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ کم از کم تمام اسلامی ممالک مکہ کے معیاری وقت کو GMT کے بجائے تسلیم کر لیں اور دنیا کے تمام مسلمان اپنی گھڑیاں مکہ کلاک ٹاور کے وقت ہی سے سیٹ کریں۔ خواتین حضرات، ابھی تک تو یہ ممکن نہیں ہو سکا، مگر امید کی جا سکتی ہے کہ بہت جلد وہ وقت آئے گا کہ مکہ کے وقت کو دنیا کا معیاری وقت مانا جائے گا، کیونکہ سائنس بھی آج اس بات کو مانتی ہے کہ مکہ اور خانہ کعبہ ہی دنیا کا مرکز ہیں۔ دوستو، اس کلاک ٹاور کی اہمیت کے پیش نظر ہی سعودی حکومت نے اس پروجیکٹ پر تقریباً $3 ارب لگا دیے۔ مسجد الحرام میں دی جانے والی 5 وقت کی اذان کی آواز اس کلاک ٹاور سے 7 کلومیٹر کے فاصلے تک بخوبی سنی جا سکتی ہے۔ کلاک کی چھت کے اوپر تقریباً 1800 فٹ کی بلندی پر ایک رصد گاہ بھی بنائی گئی ہے، جو یقیناً دنیا میں سب سے بلند رصد گاہ ہے۔ یہ رصد گاہ مسلمانوں کے مقدس مہینوں کا چاند دیکھنے کے لیے بھی استعمال ہوتی ہے، اور اس رصد گاہ میں اتنی طاقتور دوربینیں نصب کی گئی ہیں کہ بادلوں کی صورت میں بھی چاند دکھائی دے سکتا ہے۔ تو دوستو، یقیناً یہ سعودی حکومت کا ایک قابل فخر کارنامہ ضرور ہے کہ اس نے دنیا کے سب سے بڑے اور بلند کلاک ٹاور کی تعمیر کر کے تمام دنیا کے مسلمانوں کو ایک فخر و انبساط کا لمحہ پرووائڈ کیا ہے۔ اس سے قبل یہی فخر مغربی دنیا کے پاس تھا، گویا دنیا میں بلند و بالا اور فلک بوس